अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं आज की कहानी। 7वीं जमात में हमारी एक टीचर बहुत खूबसूरत थी, लेकिन कुछ दिन उनकी शादी चली और फिर तलाक हो गई। वो दोबारा स्कूल आने लगी। एक रोज़ दूसरी टीचर ने उनसे तलाक की वजह पूछी तो वो बोली कि मेरा शौहर मेंटली डिसऑर्डर था, इसलिए मैंने तलाक ले ली। इस वक्त मुझे इस जुमले का मतलब समझ में नहीं आया था, लेकिन अब आ गया है। वो कैसे, आपको बताती हूँ। जिन दिनों में 8 साल की थी, हमारे घर का माहौल अजीब बहरान का शिकार था। अब्बा ज़्यादा वक्त घर से बाहर रहा करते थे और अम्मा दिन भर सिलाई करती थी। वालिद जब घर आते अम्मी से पैसे मांगते, उनके जो पल्ले होता चुपचाप दे देती, फिर भी वो उनसे हुस्न सलूक ना रखते। वालदा चुपचाप उनकी ज़्यादतियाँ सहती थी, शायद औलाद के जवान होने का इंतज़ार कर रही थी। हमारा बाप जब घर में कदम रखता, हम यूँ सहम जाते जैसे चूहे बिल्ली को देखकर सहम जाते हैं, क्योंकि माँ के साथ हम भी कभी कभी बाप से तशद्दुद का निशाना बन जाते थे। हमारे घर के बिल्कुल सामने नानी का मकान था, जिसमें नानी, मामू, ममानी और एक खाला रहती थी। बच्चों के दिल में कभी ये अरमान नहीं होता कि वो अपनी माँ को अच्छे कपड़ों में देखें। एक दिन हम सब बहन भाइयों ने माँ से फरमाइश की कि वो अच्छा सा सूट पहने। उन्होंने हमारी फरमाइश पर न जाने कब से रखा हुआ रेशमी सा काटन का गरारा सूट निकाला और पहन लिया। हम सब खुश हो गए और अपनी अम्मा को इश्तियाक से देखने लगे। आप इसे अतफाक कह लें या अम्मा की बदकिस्मती कि उसी वक्त अब्बा तशरीफ़ ले आए। आते ही पूछा, ये रेशमी जोड़ा पहनकर तुम किसके घर गई थी? मेरी माँ ने लाख कहा कि वो कहीं भी नहीं गई थी, बच्चों के कहने पे पहना है। पर अब्बा ने इस बात पर यकीन ना किया और बोले, तुम झूठ बोल रही हो और मुझसे कुछ छुपा रही हो। उन्होंने अम्मा को घसीटा और मारने लगे। हम सब बच्चे सहम कर दीवार से चिपके अपनी अम्मा को मार खाते देखते रहे और रोते रहे, मगर अब्बा के सामने चूं तक ना कर सके। वो यही कहती जा रही थी कि तुम अभी कहीं से होकर आ रही हो। अतफाक से मैं आ गया, वरना मुझे कहाँ खबर होती है कि तुम मेरे पीछे क्या करती फिरती हो। माँ रोड होकर चुप हो गई। भला किसे कुछ कहने की मजाल थी। वालिद तो भूखे शेर की तरह घर में इधर उधर फिर रहे थे। इस दिन के बाद मेरी मकीन और मेहनत कश माँ ने कभी अच्छे कपड़े ना पहने, ना ही हमने फिर फरमाइश की। मुझे अच्छी तरह याद है कि एक बार अम्मी घर में अकेली थी और अब्बा भी बैठे थे कि एक औरत माँ से कपड़े सिलवाने आई। उसको देखते ही वो आग बगोला हो गया और कुछ कहे बगैर एक घौंसा अम्मी के मुंह पर चढ़ दिया। माँ के मुंह से खून निकल आया। अब्बा गरज रहे थे और खबर डाल आइंदा ये औरत यहाँ ना आए। हालांकि ये औरत पहली बार हमारे घर आई थी। अब्बा ने औरत के बारे में कुछ ना बताया कि क्यों उसके बारे में ऐसा कहा है। उनके जाने के बाद मेरी माँ बेचारी उस दिन इतना रोई कि शायद ही कभी इतना रोई हो। मैंने पूछा भी कि अब्बा ने क्यों उस औरत के लिए ऐसा किया है, क्या वो उसे जानते थे या वो अच्छी औरत नहीं है। वो कुछ ना बोली, बस इतना कहा, अगर मुझे तुम लोगों का ख्याल ना होता तो कब की गई होती। इसी वक्त मैं नादान थी। अब समझ गई कि अब्बा को दरअसल शक या वहम की बीमारी थी या वो जहनी मरीज़ थे और उनको इलाज की ज़रूरत थी, यानी अब्बा मेंटली डिसऑर्डर थे। अम्मी को अब्बा ने बहुत रुस्वा किया। ये औरत मेरी वफादार नहीं है। हालांकि मेरी शरीफ माँ ने कभी अकेले घर से कदम बाहर ना निकाला था। वो सब जानने वालों में कहते फिरते थे कि ये औरत दरअसल मेरी नहीं है। कोई उनकी बातों पर कान नहीं धरता था, क्योंकि सभी अम्मा को जानते थे कि वो एक पाक दामन और नेक खातून है जो दिन भर मशीन चलाकर अपने बच्चों का पेट पालती है और शौहर न जाने कहाँ गायब रहता है। खुदा जाने वालिद की मुस्तरब तबीयत कैसी थी कि ना खुद चैन से रहते थे, ना किसी को चैन से रहने देते थे। मेरी फुप्पी, चच्ची, चचा सब अम्मी की तरफदार थे। वो अब्बा को ही गलत कहते थे। हर एक उनकी आदतें जानता था। मेरी फुप्पी सिर्फ 2 साल की थी जब हमारी दादी फोत हो गई थी। तभी उनको अम्मी की गोद में डाल दिया गया था। उन्होंने उनको औलाद की तरह पाला पूछा और जब उनकी शादी हो गई तो हमारे बाप ने उनका भी घर में आना जाना बंद कर दिया। हम उनके लिए तड़पते थे और वो भी। अम्मी फुप्पी को याद करके रोटी, मगर शोर के डर की वजह से मिलने ना जाती। कभी किसी करीबी रिश्तेदार की शादी पे अलबत्ता उनसे मुलाकात हो जाती थी। मेरी बड़ी बहन की शादी हुई, मगर वो ससुराल वालों से समझौता ना कर सकी तो उनका जहनी तवाज़ुन बिगड़ गया। उन्हें ससुराल वाले हमारे घर छोड़ गए। जब उनको दौरा पड़ता वो और फुल बकती। एक रोज़ अब्बा बैठे बैठे बोले, ये पागल नहीं है, भनती है, मैं इसको भी ठीक करता हूँ। वो लकड़ी लेकर बाजी को मारने लगे। अम्मी से ना देखा गया तो रोने लगी। हम सब भी रोने लगे। अब्बा ने बाजी को मार मार कर बेदम कर दिया और बोले, अब ये इसी तरह ठीक होगी। चंद दिन बाद फिर उन्होंने बेटी को बीट से मारा कि अचानक दूल्हा भाई आ गए। उन्होंने जो देखा कि इलाज इस तरह हो रहा है तो वो बाजी को साथ ले गए। अम्मी ने खुदा का शुक्र अदा किया कि यहाँ से तो वो वहाँ अच्छी रहेगी, और वाकई दूल्हा भाई ने जब उनका इलाज करवाया और ससुराल वालों ने भी प्यार दिया तो वो ठीक हो गई। और वो रात तो मुझे खून के आंसू रुलाती है जब अम्मी बुखार से तड़प रही थी और अब्बा उनके सामने बैठे बेफिक्री से सिगरेट पी रहे थे। मेरी माँ रात भर बुखार में फंकते हुए सुबह हर गम से निजात पा गई
ان کو پوری زندگی سکون نہ ملا مگر قبر میں جا کر تو سکون ملا ہوگا، وہاں تو کوئی انہیں ستانے والا نہ ہوگا۔ مگر انہیں کیا خبر کہ وہ اپنے جگر کے ٹکڑوں کو اپنی پیاری نند کے حوالے کر کے گئیں۔ ان کے شوہر نے انہیں اس خاتون کی ممتا سے بھی محروم کر دیا ہے۔ پھوپھی اب بھی ہمارے گھر نہیں آ سکتی تھی۔ خدا جانے ابا کو کیا ہو گیا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ ان کی 6 بیٹیاں ہیں، بیٹا ایک ہی ہے، لیکن اسے بھی ماں کے پیار کی ضرورت ہے۔ پھوپھی میرے بھائی کو بہت چاہتی تھیں، بھائی بھی ان کی چاہتا تھا، لیکن والد اس کو بھی برداشت نہ کرتے کہ گھر میں ماں کے نہ ہونے سے بیٹیوں کو کیسی مصیبتوں کا سامنا ہوتا ہے۔ ایسے وقت تو اپنے بھی آنکھیں بدل لیتے ہیں۔ ابا گھر پر ہوتے تو سارا گھر بے چینی کا شکار رہتا، وہ سب کو مشکل میں ڈالے رکھتے۔ انہوں نے ایک روز بھائی کو بھی گھر سے نکال دیا۔ اس کا قصور یہ تھا کہ بغیر اجازت پھوپھی سے ملنے چلا گیا تھا۔ بھائی کے جانے سے ہم اور بھی غیر محفوظ ہو گئیں، کیونکہ باپ کے بعد بھائی بہنوں کی عزت کے محافظ ہوتے ہیں۔ مگر یہ نہ جانے کیسا غیرت مند باپ تھا۔ بیٹیاں تنہا رہیں تو پرواہ نہیں، مگر کوئی رشتہ دار ہم سے ملنے نہیں آ سکتا۔ خالہ اگر خالو کے ساتھ آ جاتی تو خالو گیٹ سے اندر نہیں آ سکتے تھے، خود ہفتوں بعد بھی نہ آتے تو پرواہ نہیں، خرچہ پورا نہ دیتے، پھوپھی چوری چھپے کچھ بھجوا دیتی یا ماموں ممانی دے جاتے۔ عجب قسم پرسی کی زندگی تھی۔ ابا نے دوسری شادی کر لی، وہ عورت اچھی تھی، ہمارا احساس کرتی، مگر اس کا بھائی اس کے ساتھ رہتا تھا، وہ لڑکا ٹھیک نہ تھا۔ ابا کا خیال تھا نوکری والا ہے، اپنی کسی لڑکی کو بیاہ اس سے کر دیں گے، مگر مجھ پر بری نظر رکھنے لگا۔ سوتیلی ماں ہمارا خیال رکھتی تھی، سو اس سے بھی اس کے بھائی کی شکایت نہ کر سکتی تھی کہ اس کا دل میلا نہ ہو جائے۔ یہ بات میں کسی کو نہ بتا سکتی تھی اور خوف کے مارے سو بھی نہ سکتی تھی۔ عادت کے موجب ایک روز ذرا سی بات پر ابا نے دوسری بیوی کو بھی ڈھنک کے رکھ دیا۔ پھر کیا تھا، اس نے تو اسی وقت سامان اٹھایا اور اپنے بھائی کو لے کر چلی گئی۔ ابا سے بولی، میرا بھائی کماؤ ہے، مجھ کو پال لے گا، مگر تیری بچیاں بن ماں کے ہیں، ان کا خیال کون رکھے گا؟ جب وہ چلی گئی تو ابا سر پکڑ کر بیٹھ گئے، ناچار نانی کو منت سماجت کر کے لے آئے اور اس کے بعد ایسے گئے کہ پھر نہ لوٹے۔ خدا جانے کوئی حادثہ ہو گیا یا کیا ہوا۔ ماموں نے تھانے اور جیل سے بھی پتہ کروایا، مگر وہ نہ ملے۔ ہم نے دعا کی کہ جہاں رہیں عافیت سے رہیں، مگر ہمیں ستانے کے لیے نہ ہی آئیں تو اچھا ہے۔ بیچارے ماموں نے ہمارا بکھیرا یوں سمیٹا کہ ہم سب کو گھر لے آئے اور اپنی بیٹی سے میرے بھائی کی شادی کر دی۔ وہ ابا کے گھر رہنے لگے اور ہم بہنیں ماموں کے گھر۔ یوں ماموں نے رفتہ رفتہ سب بہنوں کی شادی کی، ایک چھوٹی رہ گئی تھی، وہ پھوپھو کے پاس چلی گئی۔ اس طرح ہمارے گھر تو بس کے، مگر ہمارے ابا کے گھر کا گراوا ہو گیا۔ اب سوچتی ہوں کہ کہیں میرے والد مینٹلی ڈس آرڈر کا شکار تو نہ تھے؟ کیا خبر مردوں کو یہ مرض کن حالات میں لاحق ہوتا ہے اور ان کا ذہنی توازن بگڑ جاتا ہے؟ کیا خبر ابا کسی پاگل خانے میں ہوں؟ ایسا سوچتی ہوں تو بھی دکھ ہوتا ہے۔ خدا جانے ہمارے معاشرے کے یہ دکھ کب دور ہوں گے اور ان کو کون دور کرے گا۔